अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाकिरीन व शाहिदीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूट्यूब चैनल मोहम्मद हमाद नक्शबंदी पर आप सबको खुशामदीद है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सिलसिला मारुफुल हदीस के तहत हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम व मर्तबा को जाना और ये भी जाना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन कौन से फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और पैरवी क्यों ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और पैरवी करने से कौन कौन से फ़ायदे हासिल होंगे। तो यहाँ तक तो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम व मर्तबा और हदीस व सुन्नत की अहमियत को बयान किया। आज की वीडियो में बाकायदा तौर पर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका को शुरू करेंगे। मेरा आज का मौजू है इखलास किसे कहते हैं। इखलास का मतलब है बिल्कुल खालिस चीज, ऐसी चीज जिसमें कोई भी मिलावट ना हो। दीन में इखलास से मुराद है कि जो भी काम किया जाए, जो भी इबादत की जाए, जो भी जिक्र किया जाए, जो भी नेकी की जाए, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के लिए की जाए। उसमें कोई भी दुनियावी मकसद ना हो, कोई भी दिखावा और कोई भी किसी से इनाम या सिला वसूल करना ना हो, बल्कि उसका मकसद सिर्फ अल्लाह ताला की रजा। यहाँ तक भी फरमाया गया है कि जन्नत की तलब ना की जाए और जहन्नम का डर ना रखा जाए। क्यों? जहन्नम और जन्नत को अल्लाह ताला ने पैदा किया है और अमल को सिर्फ इस नीयत से किया जाए कि ये मेरे अल्लाह का हुक्म है और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया है। इसी को इखलास कहते हैं। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐ प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे फरमा दीजिए, इन्ना बेशक सलाती मेरी नमाज, व नुसुकी और मेरी कुर्बानी, व महयाया और मेरी जिंदगी, व ममाती और मेरी मौत, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन सब का सब कुछ अल्लाह के लिए है। इस आयत में अल्लाह पाक ने बंदों को इखलास का हुक्म दिया है कि उनका हर अमल अल्लाह ताला के लिए हो, हत्ता के उनका जिंदा रहना और उनका मर जाना भी सिर्फ अल्लाह ताला की जात के लिए हो। उनकी सारी की सारी इबादत अल्लाह ताला के लिए हो और वो अपना जो भी काम करें खालिस अल्लाह ताला की रजा के लिए करें। उसमें कोई भी दिखावा करना ना हो, ये ना नियत हो कि मुझे शोहरत हासिल हो जाए, मेरी नेक नामी मशहूर हो जाए, लोग मुझे नेक कहें और ये समझे कि ये बहुत नेक है, जबकि बंदे का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा होना चाहिए। जब तक हम अपनी जिंदगियों में इखलास को नहीं लेकर आएंगे, हमारी कोई भी नेकी, मामूली से मामूली नेकी भी काबिल कबूल नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इखलास को ईमान के मुकम्मल होने की निशानी करार दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बा लिल्लाह, जिसने अल्लाह ताला की रजा के लिए किसी से मोहब्बत की, वह अबगदा लिल्लाही, और अल्लाह ताला की रजा के लिए किसी से दुश्मनी की, वह अता लिल्लाही, और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए किसी को कुछ अता किया, वह मना लिल्लाही, और अल्लाह ताला की रजा के लिए किसी को इनकार किया, फ़क़द इस्तकमल अल ईमान, तो बेशक उसका ईमान मुकम्मल हो गया। की हदीस मुबारका के मुताबिक बंदे को चाहिए तो अगर किसी के साथ मोहब्बत करता है, किसी के साथ दोस्ती रखता है, तो उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रिदा होनी चाहिए, ना कि उस शख्स से कोई दुनियावी फायदा हासिल करना हो या वो अपने जाती काम की गर्ज से या इसलिए कि ये बंदा बहुत मशहूर है तो मेरा भी इसके साथ ताल्लुक बन जाए। नहीं, इंसान दुनिया में जिसके साथ भी मोहब्बत करे, जिसके साथ भी ताल्लुक रखे, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा हो कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों के साथ प्यार करने का, उनकी खिदमत करने का हुक्म दिया है। और अगर मैं भी अल्लाह ताला का हुक्म समझकर इन बंदों के साथ अच्छा बर्ताव करूंगा
اللہ تعالیٰ کی ذات مجھ سے راضی ہوگی۔ وَأَبْغَضَ لِلَّهِ، اور اگر کسی کے ساتھ دشمنی رکھے، بغض رکھے، تو اس انسان سے بغض رکھے جس سے اللہ نے بغض رکھنے کا حکم دیا ہے۔ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے نبی کا حکم نہیں مانتے، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے حکم پر نہیں چلتے، یا وہ لوگ جو دین کے رستے پر نہیں چلتے، جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے دین سے انکار کیا، جو اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں، وہ ہمارے بھی دشمن ہیں۔ ایمان تبھی مکمل ہوگا جب ہم محبت بھی اسی سے کریں گے جو اللہ سے محبت کرتا ہو، اور دشمنی بھی اس سے کریں جو کہ اللہ تعالیٰ کا دشمن ہو۔ اللہ تعالیٰ کے دشمن سے مراد یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے رستے پر نہیں چلتا، اللہ تعالیٰ کے رسولوں کا، اللہ تعالیٰ کی آیات کا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات و برکات کا، اللہ تعالیٰ کی کائنات، اس کی تخلیقات کا انکار کرنے والا ہو، اسی شخص سے نفرت کی جائے، اسی شخص سے دشمنی رکھی جائے۔ وَأَعْطَى لِلَّهِ، اور اگر کسی کو کچھ عطا کرے تو اللہ کا حکم سمجھ کر کرے کہ میرے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی خدمت کرنے کا حکم دیا ہے۔ اگر میرے پاس آسائش ہے، آسانی ہے، چاہے وہ مال کی آسانی ہے، چاہے وہ علم کی آسانی ہے، کسی چیز میں بھی اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے آسائش بخشی ہے تو مجھے چاہیے کہ میں اس میں سے حقدار کو بھی حق دوں۔ اور مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہونا چاہیے، دنیاوی فائدہ یا دکھاوا یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے، بلکہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہی مقصد ہونا چاہیے۔ اگر کسی کو کچھ دینے سے انکار کرے تو اسی شخص کو انکار کرے جس کو دینے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، یعنی صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرے، اور اگر کسی سے ہاتھ روکے تو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے روکے۔ جیسا کہ جو پیشہ ور بھکاری ہیں یا جو پیشہ ور مانگنے والے ہیں ان کو نہیں دینا چاہیے، کیوں؟ وہ اپنی ذات کے لیے مانگتے ہیں۔ اور اگر کوئی شخص نیکی کا کام کرتا ہے، بھلائی کا کام کرتا ہے، لوگوں کی خدمت کرتا ہے، مسجد مدرسہ یا کوئی بھی نیکی کا کام، جو بھی لوگوں کی بھلائی کا کام ہے اس کے لیے مانگے تو اس کے لیے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے ذاتی فائدے یا اپنی ذاتی دشمنی کے باعث نہ تو کسی کو کچھ عطا کرنا چاہیے اور نہ ہی کسی کو کچھ دینے سے منع کرنا چاہیے۔ جو کوئی شخص یہ سب کچھ کر لے گا، یعنی وہ اللہ کے لیے محبت کرے اور اللہ کے لیے ہی کسی سے بغض رکھے، اللہ کے لیے کسی کو کچھ عطا کرے اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہی اگر منع کرے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے کرے، اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے اپنی ساری زندگی بسر کرے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَقَدِ اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانَ، تو اس شخص نے اپنا ایمان مکمل کر لیا، اس شخص کا ایمان مکمل ہو گیا۔ ایمان ہے ہی سارے کا سارا اللہ تعالیٰ کی رضا، اللہ تعالیٰ جو اس کائنات کا خالق و مالک ہے، اس کائنات کو پیدا کرنے والا ہے۔ اگر ہم کوئی بھی عمل، کوئی بھی نیکی اللہ کی رضا کے لیے کریں گے تو اس کا اجر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات دے گی۔ اور اگر نیکی کا مقصد دنیا سے داد لینا ہو، دنیا کا فائدہ حاصل کرنا ہو، یہاں تک کہ یہ بھی فرمایا گیا کہ نیکی کا مقصد جنت حاصل کرنا نہیں ہونا چاہیے، نیکی کا مقصد جہنم سے ڈرنا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے ڈرا جائے۔ جنت اسی کی بنائی ہوئی ہے، جہنم اسی کی بنائی ہوئی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات راضی ہو گئی تو جنت اور جہنم کیا معنی رکھتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں تو جنت ہی جنت ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ راضی نہ ہو تو پھر جہنم ہی جہنم ہے۔ بندے کی زندگی، بندے کی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، بندہ کسی سے محبت کرے، کسی سے دشمنی کرے، کسی کو کچھ عطا کرے، کسی سے ہاتھ روک لے، ہر عمل کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہونا چاہیے۔ جب انسان اس مقام و مرتبہ کو پہنچ جائے گا تو اس کا ایمان مکمل ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کے موضوع کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل محمد حماد نقشبندی کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار لازمی کریں، ویڈیوز کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔